बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जरदारी बिलावल की तरफ से मुस्लिम लीग नून को ट्रैप में ले लिया गया है। ऐसे ट्रैप में जिससे मुस्लिम लीग नून का निकलना नामुमकिन है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून लालच में आ गई है। यूँ समझ लें कि जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून को चूहेदान में डाल दिया है। चूहेदान क्या होता है? पिंजरा एक होता है जिसमें एक रोटी का टुकड़ा लगा दिया जाता है। चूहा रोटी के टुकड़े के लालच में पिंजरे में चला जाता है और दरवाज़ा उसका बंद हो जाता है। एक चूहा, दो चूहे, तीन चार चूहियाँ, वो भी उसके अंदर जितने भी आ जाएं, यही ट्रैप है। पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐसा ही ट्रैप किया गया है। मुस्लिम लीग नून को एक कड़िक्की भी होती है चूहे को पकड़ने के लिए। वो तो एक चूहे की गर्दन को अपने शिकंजे में ले लेती है और फौरी तौर पर चूहे की या चूही की मौत वाक़ हो जाती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी, जिसमें उनकी तरफ से मुस्लिम लीग नून के लिए पेशकश की गई। पेशकश नहीं की गई बल्कि यही होना है। उन्होंने कहा कि हम मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर हुकूमत नहीं बना सकते, नहीं बनाएंगे, बल्कि मुस्लिम लीग नून की हमायत करेंगे, मुस्लिम लीग नून की सपोर्ट करेंगे कि वो हमारी सपोर्ट के साथ हुकूमत बना ले। इस बार मुस्लिम लीग नून के हलकों में खुशियाँ मनाई जा रही हैं। इनके दिलों में, इनके अंदर लड्डू खिल रहे हैं, लड्डू बिखर रहे हैं, सिर्फ इसी एक पेशकश को लेके कि अब हम गलियाँ हो जन सुंजियाँ विच मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ, मरीम नवाज शरीफ साहिबा और दीगर लीडर कूदते फिरेंगे, दंदनाते फिरेंगे, या वो झुमरे डालते फिरेंगे, नाचते फिरेंगे, लुटियाँ डालते फिरेंगे। इसलिए ये सारा कुछ करेंगे कि 2/3 अक्सरियत होती या सादा अक्सरियत होती तो जो कुछ उन्होंने उस वक्त करना था, अब बिलावल भुट्टो जरदारी ने पेशकश कर दी है कि हम मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनाने में उसकी सपोर्ट करेंगे मरकज़ में। इसके लिए बिलावल की तरफ से चंद शराइत रखी गई हैं। बिलावल ने अपनी शराइत में कहा है कि ये हुकूमत ये बना लें, हमें चाहिए सदर का ओहदा, स्पीकर का ओहदा और चेयरमैन सेनेट का ओहदा। कितनी ज़बरदस्त पेशकश है मुस्लिम लीग नून के लिए कि सिर्फ 3 ओहदे देने हैं और हमारी हुकूमत बन जाएगी। 5 साल तक लुटियाँ डालेंगे। शहबाज शरीफ नहीं तो मियाँ नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म होंगे। कैसा ज़बरदस्त ट्रैप है। होगा क्या? मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बन जाएगी, जरदारी साहब सदर बन जाएंगे, क्योंकि आरिफ अलवी की मुद्दत ख़त्म होने वाली है। जैसे ही नई हुकूमत आएगी, नई पार्लियामेंट आएगी, तो अलवी साहब की मुद्दत चूँकि पहले ख़त्म हो चुकी है, सदर का इंतखाब होगा और आसानी के साथ सदर का इंतखाब हो जाएगा। मौलाना फजल रहमान साहब भी रस्से उड़ा रहे थे। उनका भी मुतालबा था कि मुझे सदर बनाया जाए, लेकिन जब आसफ अली जरदारी साहब सामने आ जाएंगे, मुस्लिम लीग नून को अपनी हुकूमत बनाने के लिए जो कुछ भी देना पड़ा देने पर तैयार हो जाएगी। इसीलिए मैंने कहा कि ऐसा ट्रैप है जिसमें मुस्लिम लीग नून खुद भी फंसना चाहती है। मुस्लिम लीग नून अपनी 5 साल मुद्दत को यकीनी बनाने के लिए पीपल्स पार्टी का कोई भी मुतालबा, और ये तो कोई मुतालबा ही नहीं है, बड़ा आसान है कि ठीक है हमारे वज़ीर होंगे 60, 70, 80, 90, 100, इससे भी ज़्यादा, तो हमारी अपनी हुकूमत होगी, मर्ज़ी की पॉलिसियाँ बनाएंगे। तो उसमें होगा ये कि आसफ अली जरदारी साहब सदर बनेंगे, स्पीकर जिसको भी बनाएंगे वो बन जाएगा, और साथ ही मार्च में सेनेट के इलेक्शन भी होने हैं आधी सीटों पर। तो वहाँ भी संजरानी साहब की मुद्दत ख़त्म हो रही है बतौर चेयरमैन सेनेट, वहाँ पे भी चेयरमैन का इलेक्शन होना है। तो यूसुफ गिलानी साहब जो पहले चेयरमैन नहीं बन सके थे, अब उनको चेयरमैन बना दिया जाएगा। अगर वो मेहरबानों से हार जाते हैं, अगर जीत जाते हैं, तो किसी और को चेयरमैन सेनेट बना दिया जाएगा। और नाज़रीन, यहाँ पे नुक्ते की बात यह है जिसको मैं ट्रैप कह रहा हूँ कि सदर का ओहदा, स्पीकर का ओहदा और चेयरमैन सेनेट का ओहदा, ये सारे के सारे ओहदे मुश्किल होते हैं। एक दफ़ा इंतखाब हो जाए, सदर ने अपने 5 साल मुकम्मल करने होते हैं, अगली असम्बली आने तक स्पीकर ने भी मौजूद रहना होता है। सेनेट तो खैर टूटती ही नहीं, वो तो डिज़ाल्व ही नहीं होती। सेनेट के चेयरमैन ने भी अपनी जगह पर बरकरार और मौजूद रहना होता है। जबकि हुकूमत, जब भी आसफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी अपनी हमायत वापस ले लेंगे, तो हुकूमत का अगले रोज़ धड़न तख्ता हो जाएगा।
تو حکومت کا خاتمہ ہوتا ہے جیسے ہی صدر ان کا بن گیا، جیسے ہی سینٹ کا چیئرمین بن گیا اور جیسے ہی سپیکر قومی اسمبلی بن گیا، اس کے دوسرے روز پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون کی ضرورت نہیں رہے گی، اور اس کے ساتھ ہی پھر ان کی طرف سے سلسلہ شروع ہو جائے گا مسلم لیگ نون کی حکومت سے نجات کا۔ اور زیادہ دیر تک پیپلز پارٹی صبر اس لیے نہیں کرے گی کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون کیا کرنا چاہتی ہے۔ مسلم لیگ نون کی پہلے روز سے یہ خواہش ہوگی کہ ساری پارٹیوں کو ساتھ ملا کے اپنی اکثریت کر لی جائے، اس میں تحریک انصاف کے کچھ آزاد امیدواروں کو بھی ملانا پڑے گا تاکہ پیپلز پارٹی کی ان کو ضرورت نہ رہے۔ دونوں اپنی اپنی مار پر ہیں، لیکن بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے جو ٹریپ بچھایا گیا، جو کچھ انہوں نے سوچا، اس ٹریپ میں یہ مسلم لیگ نون والے آ چکے ہیں۔ اور پھر یہ ہوگا کہ جب تک بھی یہ حکومت چلے گی، 1 مہینہ چلتی ہے، 2 مہینے چلتی ہے، 4 مہینے، 6 مہینے، سال، سوا سال، ہرگز نہیں، جب تک بھی حکومت چلتی ہے بلاول بھٹو زرداری پیپلز پارٹی وہ حکومت کا حصہ نہیں ہوں گے، لیکن یہ حکومت ان کے دم قدم سے بنائی جائے گی، ان کے دم قدم سے برقرار رہے گی۔ اس دوران حکومت میں نہ ہوتے ہوئے بھی وہ مسلم لیگ نون کو پوری طرح سے، مکمل طرح سے بلیک میل کرے گی، اپنے کام کروائے گی، کابینہ میں ان کا کوئی بندہ نہیں ہوگا۔ آپ پھر اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسلم لیگ کس طرح سے پیپلز پارٹی کے ٹریپ میں آ چکی ہے، جس سے یہ نکلنا بھی نہیں چاہتی، کیونکہ یہ اقتدار میں آنے کے لیے، وزیر اعظم بننے کے لیے، اپنی وزارتیں پکی کرنے کے لیے، کابینہ میں اپنے ساتھیوں کو، اپنے دوستوں کو لانے کے لیے یہ اندھے ہو چکے ہیں۔ اب ان کو کچھ بھی نظر نہیں آتا، صرف اقتدار کے زینے نظر آتے ہیں، اقتدار کا راستہ نظر آتا ہے۔ وہ جہاں سے بھی ان کو مل جائے، چور دروازہ ہو یا کوئی اور دروازہ ہو، اب چونکہ پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ دروازہ کھولا گیا ہے تو یہ نٹ کے، بھج کے، دوڑ کے اس میں داخل ہو جائیں گے۔ کتنے دنوں کے لیے، کتنے مہینوں کے لیے؟ سال، سوا سال تو ہرگز نہیں، اس سے پہلے ان کا تو ویسے تو یہ امکانات بھی ہیں کہ ری الیکشن ہو جائے گا۔ تھوڑی سی آپ بات کر لیتے ہیں تحریک انصاف کی۔ جیسا کہ ہم نے اپنے پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں جماعت اسلامی کے ساتھ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، وہاں تحریک انصاف جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر حکومت بنا رہی ہے۔ پہلے بھی جماعت اسلامی ان کے ساتھ وہاں پہ حکومت میں رہی ہے، لیکن ان دنوں تو چند دانے جماعت اسلامی کے پاس تھے، اب ان کے پاس شاید ایک ہی دانہ ہے۔ 3 امیدوار ان کے کامیاب ہوئے تھے خیبر پی کے میں، ان میں سے 2 کی سیٹیں اس لیے ختم ہو گئی ہیں کہ آزاد امیدواروں نے الیکشن کمیشن سے رجوع کیا تھا، ٹربیونل سے یا ہائی کورٹ سے یا جہاں بھی، اور اس میں ان کی جیت کا اعلان کیا گیا ہے۔ بہرحال جماعت اسلامی کی وہاں پہ 1 سیٹ ہے، تو اب اعتماد سازی کی بات ہے، اعتماد کی بات ہے۔ اگر دونوں میں اعتماد قائم رہتا ہے تو اعتماد قائم نہ رہنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، بہرحال یہ مل کر چلیں گے، اور وہاں پہ تحریک انصاف کو سب سے بڑا فائدہ ہوگا، جماعت اسلامی کو بھی اس کا فائدہ ہوگا کہ وہاں پہ خصوصی نشستیں ان کی بحال ہو جائیں گی، جماعت اسلامی بھی اپنے لوگ ایڈجسٹ کر سکے گی، اور تحریک انصاف کے تو زیادہ ہو جائیں گے۔ ادھر پنجاب میں کہا جا رہا تھا کہ پنجاب میں تحریک انصاف کا کیا بنے گا، اس کی وہاں پہ کیسے نشستیں، خصوصی نشستیں بحال ہوں گی، اس کا بھی راستہ نکل آیا ہے۔ مرکز کی سطح پر تحریک انصاف کا اتحاد ہو گیا ہے۔ اتحاد کیا ہونا ہے؟ مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ یہ پنجاب میں اور مرکز میں مل کر حکومت بنا رہے ہیں۔ پنجاب میں تو خیر علامہ ناصر عباس کی پارٹی کی کوئی سیٹ نہیں ہے، لیکن مرکز میں ان کی 1 سیٹ ہے۔ وہاں پہ جیسے ہی ان کا انضمام ہوگا، جیسے ہی ایک پلیٹ فارم پر آئیں گے تو وہاں ان کی خصوصی نشستیں بحال ہو جائیں گی۔ پنجاب کے حوالے سے کچھ ماہرین کی طرف سے یہ کہا گیا کہ پنجاب میں چونکہ وحدت المسلمین کی 1 بھی سیٹ نہیں ہے تو یہاں پہ خصوصی نشستیں بحال نہیں ہوں گی، لیکن زیادہ ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ اس کے لیے پارلیمانی پارٹی کا ہونا ضروری ہے، پارٹی کا ہونا ضروری ہے، لیکن اس کے پاس کوئی نشست ہے یا نہیں ہے، اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ یہی 2017 کا الیکشن ایکٹ کہتا ہے، اور اس کے بعد اس میں کسی قسم کی کوئی ترمیم یا تبدیلی نہیں ہوئی، وہی ایکٹ موجود ہے جس کے تحت تحریک انصاف وحدت المسلمین کے ساتھ اتحاد کر رہی ہے، تو یہاں بھی تحریک انصاف کی سیٹیں بحال ہو جائیں گی، اور اس کا سب سے بڑا فائدہ
वहदतुल मुस्लिमीन को ये होगा, अपने लोग भी ये खसूसी नशिस्तों पर ला सकेंगे, अपनी ख़वातीन को भी, और दूसरे जो अक़लियती उम्मीदवार हैं या किसान उम्मीदवार हैं, जो भी है, बहरहाल अल्लामा नासिर अब्बास साहब को भी इसका फ़ायदा हो जाएगा। तो ये कहा जा रहा था कि लिस्ट पहले दी जाती है इलेक्शन से, लेकिन उसमें भी क्लियरिटी आ गई है कि लिस्ट पहले देने की ज़रूरत नहीं होती। इंतखाबात के बाद भी खसूसी नशिस्तों के लिए आप लिस्ट दे सकते हैं, जिसके मुताबिक वो लोग मुंतखब हो जाएंगे, वो लोग चुन लिए जाएंगे। तो नाजरीन, ये थी सूरत हाल कि मुस्लिम लीग नून किस तरह से पीपल्स पार्टी के ट्रैप में, हनी ट्रैप इसको आप कह लें, उसमें आ चुकी है। वैसे तो हनी ट्रैप के और भी कोई हिमैनी बन जाते हैं, बहरहाल मुस्लिम लीग नून के लिए ये उससे भी बड़ा ट्रैप है, जिसको मुस्लिम लीग नून की तरफ से बड़ी खुशी के साथ कबूल किया जा रहा है। मुस्लिम लीग यूँ समझें कि उस पिंजरे में भाग भाग के, दौड़ दौड़ के जा रही है, जिससे निकलने का रास्ता सांझ जब तक चल रही हो नहीं होता। चूहेदान को पानी में डुबोया जाता है, जब तक चूहे मर ना जाएं उस वक्त तक उस पिंजरे को बाहर नहीं निकाला जाता। पिंजरे को बाहर निकाल कर जब ये पता चल जाता है चूहे वालों, जब ये पता चल जाता है उन लोगों को जिन्होंने पिंजरा रखा होता है कि अब इनका खात्मा बिल खैर हो गया है, तो पिंजरे को बाहर निकाला जाता है और उनकी फिर लोथों को पिंजरे का बड़ा दरवाज़ा खोलकर बाहर निकाल कर फेंक दिया जाता है, दबा दिया जाता है। तो मुस्लिम लीग नून के साथ यही कुछ होने जा रहा है। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।